अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रात के इस पहर वीडियो 23 नवंबर का आगाज हो चुका है। जब आप लोग ये वीडियो देख रहे होंगे तो हफ्ते के रोज का 23 नवंबर का आखिरी फैसला कुन मार्के का, जिसमें अब इसके बाद 24 घंटे बाकी रह जाएंगे। आसाब की जंग का जो आखिरी मार्का है उसका आगाज हो चुका है। इस वक्त पूरे मुल्क की सिचुएशन, इस्लामाबाद की तो आपके सामने मैं डिटेल्स रखूंगी सारी। पूरे मुल्क की जो इस वक्त सिचुएशन है या पूरे मुल्क की जो इस वक्त सूरत हाल है, मोटरवेज बंद, जीटी रोड बंद, वीपीएन बंद, जिस तरीके से कारोबार बंद, इंटरनेट सिग्नल्स के हवाले से कल कहा जा रहा है कि वो बंद कर दिया जाएगा। हॉस्टल्स तक बंद कर दिए गए, दुकानों को बंद करवा दिया गया है, यानी हॉस्टल्स के बाहर बाकायदा तौर पे नोटिस लगाए गए कि हॉस्टल्स खाली किए जाएं और तमाम जो इसमें लोग यानी स्टूडेंट्स रहते हैं वो 27 से पहले पहले वापस ना आए। और स्टूडेंट्स बेचारे इस वक्त सड़कों के ऊपर है, मोटरवेज बंद कर दी गई है, ना उनके घर जाने का कोई सामान हो सकता है। ये इस वक्त फस्तायत की इंतहा है, हर चीज पीक पकड़ चुकी है। फस्तायत की इंतहा चेक करें कि लोगों को डराने के लिए, लोगों को धमकाने के लिए, मतलब खुदा न खास्ता ऐसा क्या होने वाला है। इस्लामाबाद के तमाम तर अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। इस्लामाबाद के पोली क्लिनिक अस्पताल के हवाले से जो खबर आ रही है, यानी मैं एक एक चीज आपके सामने रखूंगी, लेकिन ये लोग बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, ये लोग बैठकर आपको टीवी पर बताते हैं, ये वजीर जिनको पीछे से कौन चला रहे हैं हम सब जानते हैं, ये बताते हैं कि इनको इस बार हम भी इनका बंदोबस्त करेंगे, रियासत भी इनका बंदोबस्त करेगी, अवाम इनका बंदोबस्त कर चुकी है। डीपीओ अटक के बाद एक और शाहकार सामने आते हैं, डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर, और वो आके कहते हैं कि पहले भी, इससे पहले भी लाहौर की अवाम इनको रद्द कर चुकी है, यानी इन एहतजाज वालों को, यानी पीटीआई को नाम वो नहीं ले रहे, लेकिन डेफिनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और अब भी रद्द करेगी। और डीपी अटक और अब डीपीओ अटक और उनके साथ अब इनका फैसल कामरान साहब का जो इंटरव्यू है, ये एक ही प्लेटफॉर्म के ऊपर आ रहा है, जो बाकायदा तौर पे कहा जाता है, मुबैना तौर पर इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से ये प्लेटफॉर्म बनाया गया है। पेट्रोल पंप्स बंद, ऑफिस बंद, इस्लामाबाद के जुड़वा शहरों के जो अड्डे हैं, जो ट्रांसपोर्ट के अड्डे हैं, उनको बाकायदा तौर पे बंद कर दिया गया। तो ये इस वक्त तमाम तर सूरत हाल है। पहिया जाम हड़ताल शुरू करनी बड़ी मुश्किल होती है, और पहिया जाम हड़ताल जो है उसको एग्जीक्यूट करना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन यहाँ पर पहिया जाम हड़ताल जो है वो हुकूमत खुद कर बैठी है। इस टाइम सबसे बड़ा काफिला रवाना हो चुका है। पहला बड़ा काफिला सालार काकड़ की क़यादत में बलोचिस्तान से रवाना हुआ। एक अच्छा काफिला है, एक अच्छी इसके अंदर तादाद दिखाई दे रही है लोगों की। लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक और चीज बताऊं, इस बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि हम चारों तरफ से, यानी इस्लामाबाद, मैंने आपको 3 रोज पहले एक वीलॉग बताया था, वीलॉग करके, कि जो प्लानिंग है वो इस मरतबा ये है कि चारों तरफ से इस्लामाबाद का घेराव किया जाएगा। घेराव का मतलब ये नहीं है कि धावा बोल देंगे, पर अमन लोग आएंगे, यहाँ पर एहतजाज करेंगे, अपने राइट्स के लिए करेंगे। अदालतों के ऊपर से एतमाद हट गया है, जिस तरह जो सूरत हाल है पाकिस्तान के अंदर वो आपके सामने है। लेकिन कहा यह जा रहा है कि चारों तरफ से हुकूमत को, इस रियासत का जो एक फस्तायत से भरपूर निजाम है, इसको ट्रैप करने की कोशिश की जाएगी। चारों तरफ से लोग निकलेंगे। अब यहाँ पर कुछ अहम तरीन चीजें हैं जो मैं आपके सामने रखूं। सबसे पहले अस्पतालों में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। मुराद सईद का पैगाम भी सामने आ चुका है, और वीडियो पैगाम उनका सामने आया है, जिसमें वो लोगों से कह रहे हैं, बाकायदा तौर पे उन्होंने एक शेर जो है वो पढ़कर, इस शेर ही बड़ा कुछ बोल रहा है। वो शेर में वो कह रहे हैं कि सवाल सबकी बका का है, अहले शहर उठो, अमीर शहर से मांगो जवाब सड़कों पर। इमरान खान की कॉल पर 24 नवंबर की फाइनल कॉल के हवाले से मुराद सईद का अहम तरीन पैगाम, चलो चलो इस्लामाबाद चलो, हैशटैग इस वक्त ट्रेंड कर रहा है ट्विटर के ऊपर, तमाम तर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, जिनको पाकिस्तान में इस वक्त बंद किया गया है। और वो कह रहे हैं कि अमीर शहर से मांगो जवाब सड़कों पर, क्योंकि अब शायद सड़कों के अलावा कहीं पर भी जवाब लेना रह नहीं गया। एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान था, एक आखिरी वाहिद उम्मीद, वाहिद अदारा था, उसके अंदर जो किया गया हम जानते हैं। तहरीक इंसाफ का एहतजाज और इस्लामाबाद पुलिस की तैयारियां, 30,000 इजाफी नफरी इस्लामाबाद पहुंच चुकी है। इसके साथ साथ पंजाब पुलिस की 19,000 नफरी इस्लामाबाद पहुंच गई है। आजाद कश्मीर से 1,000, जबकि सिंध से 5,000 पुलिस एहलकार इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। 5,000 एफसी एहलकार भी इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। तमाम नफरी लॉ एंड ऑर्डर सूरत हाल में इस्लामाबाद पुलिस की मावनत करेगी। अब आप यहाँ पर अंदाजा लगाएं फस्तायत का, सख्त दिली का अंदाजा लगाएं कि इस्लामाबाद के अंदर या पूरे मुल्क के अंदर सड़कों के ऊपर बाकायदा तौर पे मैयतें एम्बुलेंसेस के अंदर रुल रही हैं। जमाल अहमद सहाफी एबीएन न्यूज से भी इनका ताल्लुक है, कुलीग रह चुके हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पर लिखा है, एक अजीज का लाहौर में इंतकाल हो गया, एम्बुलेंस में मैयत है, पिछले 4 घंटों से घर ले जाने का रास्ता नहीं मिल रहा, जनाजा टाइम रात 12 बजे, रास्ता खुलवा दे मैयत के लिए। उन्होंने मरियम औरंगजेब को ये ट्वीट करके टैग भी किया, लेकिन उसकी कुछ देर बाद उन्हें एक और ट्वीट करना पड़ा, और उन्होंने लिखा कि एम्बुलेंस मैयत को लेकर घूम रही है, कम अज कम मुर्दे को सुकून से दफनाने तो दे दो जालिमो, औलाद को माँ के सराहने रोने तो दे दो, जनाजे के लिए तो रास्ता दे दो। ये इस वक्त पाकिस्तान की सूरत हाल है। यानी दुआ करें कि आपको अगले आने वाले दिनों में कोई इमरजेंसी पेश ना आए, हर किसी के घर पे खैरियत रहे, यानी कोई अस्पताल के हवाले से इमरजेंसी ना हो कि आपको सड़कों के ऊपर या आपकी खुदा न खास्ता किसी घर वाले को रुलना पड़े तबीयत खराब की सूरत हाल में, क्योंकि ये इस वक्त यहाँ पर जालिम सफाक आके बैठ गए, जिनके हवाले से कहा गया है कि इनसे जवाब तलबी शायद अब सड़क पर निकल कर ही हो सकेगी। अब यहाँ पर इमरान खान का भी एक बड़ा अहम तरीन पैगाम सामने आया। वो अहम तरीन पैगाम क्या है? वो कह रहे हैं कौम को फैसला करना होगा कि बहादुर शाह जफर की तरह मौत तक गुलामी का तौक पहनना है
یا ٹیپو سلطان کی طرح مرتے دم تک آزادی کا صحرا پہننا ہے؟ تو واقعتاً اب یہ فیصلہ عوام کے ہاتھ میں کہ اسی نظام، اسی گلے سڑے گھسے پٹے گھٹیا بدبودار نظام کے ساتھ چلنا ہے، جس کے اندر رحم دلی دور کی بات، جس کے اندر اب سروائیول گھٹن سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں رہ گیا، یا سڑکوں پر نکلنا ہوگا۔ اطہر کاظمی صاحب لکھ رہے ہیں، صحافی آبویسلی پورے ملک کا صحافتی طبقہ اس کے اوپر، جو ایک بولنے والے صحافی ہیں، جو کسی تھوڑے لائن پہ کھڑے ہیں، بکاؤ صحافی نہیں، وہ ایک سٹانس لیے ہوئے ہیں۔ اطہر کاظمی لکھ رہے ہیں ملک کی فضائی حدود کھلی ہے یا وہ بھی بند کر دی گئی ہے، ایک طرف دعویٰ ہے کہ ختم شد کوئی بندہ نہیں نکلے گا، دوسری طرف یہ حالات کال 24 کی ہے، راستے آج سے بند، اور اس کے ساتھ انہوں نے باقاعدہ طور پر نیچے ٹویٹس لگائی ہوئی ہیں اور خبریں لگائی ہوئی ہیں کہ 24 نومبر احتجاج، فلانی موٹر ویز، اس ٹائم تمام تر موٹر ویز بند کر دی گئی ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں 22 تاریخ کو 24 کے احتجاج کے لیے تمام موٹر ویز بند کر دی گئی، تمام تر جو یہاں پہ ہاسٹلز ہیں وہ خالی کروا لیے گئے۔ یہ صورتحال ہے اس وقت اسلام آباد کے اندر۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو امپورٹنٹ چیز میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ کچھ جگہوں سے رپورٹ ہوا ہے، کچھ صحافی اسلام آباد کے اندر رپورٹ کر رہے ہیں کہ خوف کا عالم اس وقت اسلام آباد راولپنڈی کے اندر یہ ہے، پولیس کو نہ جانے کس نے یہ سکھایا یا کس نے ٹرین کیا کہ جہاں پر بھی کوئی نوجوان نظر آ رہے ہیں، جہاں پر بھی آپ کو کوئی ینگسٹر نظر آ رہا ہے، اس کو فوراً پکڑ لیں، اس کو پکڑ لیں، چاہے اس کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے یا نہیں، اس کو ہراس کریں، اس کو خوفزدہ کریں، پریشان کریں کہ وہ ڈر کے مارے، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ 80% نوجوان کون سی جماعت کے ساتھ کھڑا ہے، اور اس لیے باقاعدہ طور پہ یہ کہا گیا ہے کہ جہاں بھی نوجوان نظر آ رہے ہیں، ایک ہے، دو ہے، تین ہے، ان کو جا کے باقاعدہ طور پہ ہراس کیا جائے۔ اوکاڑا سے میرے پاس ایک بڑی خبر ہے، ایک اچھی حوصلہ افزا خبر ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں معذرت کے ساتھ۔ اوکاڑا میں پولیس پی ٹی آئی رہنما مہر عبدالستار کی گرفتاری کے لیے ان کے گھر پہنچی، گاؤں والے باہر نکل آئے، پولیس کو واپس بھیجا، مہر عبدالستار کے گھر کی سیکیورٹی، مطلب یہ وہ جذبہ ہے، یہ جس دن آپ لوگوں کے اندر سب کے اندر آ گیا کہ محلے کے اندر، گلی کے اندر، سڑک کے اوپر، کہیں پر بھی آپ کے دفتر میں اگر آ کے آپ کو اٹھانے کی یا دھمکانے کی کسی ایک شخص کو کوشش کی جاتی ہے، چاہے وہ صحافی ہے، چاہے وہ استاد ہے، چاہے وہ جس طبقے سے ہے، چاہے وہ سیاستدان ہے، جب سب کھڑے ہو جائیں گے نا، جب سب سمجھے گے کہ یار یہ کل کو ہمارا گھر بھی ہو سکتا ہے، تب یہ جو ہاتھ ہے نا، یہ ہاتھ خود بخود رک جائیں گے، کیونکہ ان ہاتھوں کو بہت شے ملی ہوئی ہے۔ مہر عبدالستار کے گھر کی سیکیورٹی سنبھال لی، یہ اس ٹائم جو ہے وہ تمام تر صورتحال ہے۔ یہاں پر ایک اور امپورٹنٹ ٹویٹ ہے جو میں آپ کے سامنے رکھوں، امید بھی ہے کہ حماد اظہر صاحب کل خود بھی نکلیں گے۔ بہرحال وہ کہہ رہے ہیں انٹرنیٹ کی بندش کی صورت میں 24 نومبر کے حوالے سے ضروری ہدایات، اپنے ساتھیوں کے ہمراہ 12 بجے تک باہر نکلیں اور اپنے علاقے سے اسلام آباد جاننے والے راستوں پر پہنچے۔ اب ساتھ ہی پارا چنار کے اندر جو صورتحال ہے جس پر آپ کو الیکٹرانک میڈیا کی خاموشی نظر آئے گی، الیکٹرانک میڈیا بس بشرا بی بی کے ایک پیغام کے پیچھے پڑا ہے ہاتھ دھو کر، جیو نیوز، بڑے بڑے چینلز اٹھا کر دیکھیں، شاید ہی آپ کو کوئی پارا چنار کے اوپر کوریج دکھائی دے جو وہاں پر ہو رہا ہے، جو فگرز اب تک سامنے آ رہے ہیں 40 سے 45 کے، سینیٹر مشتاق صاحب بالکل مختلف فگرز بتا رہے ہیں، وہ زیادہ بتا رہے ہیں لوگوں کی شہادت ہو چکی ہے، یعنی سوال یہ اٹھتا ہے کہ وہاں پر کیوں نظریں مرکوز نہیں ہو رہی، کیوں کنسنٹریشن وہاں نہیں لگائی جا رہی؟ خدا نہ خواستہ کچھ بڑا ہوگا پھر ہم اس کی طرف جائیں گے، کون سا سہانیہ خدا نہ خواستہ ہوگا، اللہ نہ کرے، اللہ پاکستان کی ہر پاکستانی کی حفاظت کرے۔ لیکن پارا چنار کے حوالے سے الیکٹرانک میڈیا پر ایک مکمل خاموشی ہے، کیونکہ الیکٹرانک میڈیا پر وہی چلایا جا رہا ہے جو ظاہر پیچھے سے احکامات آ رہے ہیں۔ تو یہ تمام طرح کی سچویشن ہے، اور اس کے اوپر عمران خان نے پیغام بھی دیا ہے اسٹیبلشمنٹ کو، اور کہا ہے کہ یہ جو بات چیت ہے اسی سے معاملات حل ہوتے ہیں، کبھی بھی آپریشن کے ذریعے امن و امان نہیں آ سکتا ملک کے اندر۔ تو ان کا ایک اہم پیغام پارا چنار کی صورتحال کے حوالے سے بھی ہے۔ یہ اس وقت پورے پاکستان کی، بالخصوص اسلام آباد کی، لاہور کی، پنجاب کی، لاہور کے رپورٹرز بڑا بہترین آپ کو بتائیں گے، لیکن خبریں رپورٹس یہ آ رہی ہیں کہ پورا لاہور اس ٹائم رنگ روڈ، تمام تر لاہور کی جو اہم ترین شاہراہیں وہ بند کر دی گئی ہیں، ڈر، خوف، اور پھر آ کر پکے منہ بنا کر جھوٹ بولتے ہیں، منافقت کی انتہا ان پر ختم ہے۔ یعنی اس سے بڑھ کے کیا منافقت ہے؟ ایک ایک چیز جانتے ہیں، ملک بند کرنا پڑ گیا، ہاسٹلز بند کرنے پڑ گئے، ٹرانسپورٹ کے اڈے بند کرنے پڑ گئے، اور کہنے کہ عوام ان کے ساتھ نہیں ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں سچویشن کس طرف جائے گی، انشاءاللہ ساتھ آپ کو آگاہ کریں گے، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نے کے بعد۔